अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 14 नवंबर 2024 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 11 जमादी अव्वल 1446 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। हिंदुस्तान के पहले वज़ीर-ए-आज़म जवाहरलाल नेहरू की आज 135वां यौम पैदाइश मनाया जा रहा है। इस खुसूस में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज जुमेरात की सुबह साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पंडित जवाहरलाल नेहरू को इनकी यौम पैदाइश के मौके पर खिराज अक़ीदत पेश किया। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी वड्रा और पार्टी के दीगर कायदीन ने शांति वन में साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म जवाहरलाल नेहरू को इनकी 135वीं यौम पैदाइश के मौके पर खिराज अक़ीदत पेश किया। इस खुसूस में मुल्क भर में आज स्कूलों में चिल्ड्रंस डे मनाया जा रहा है, क्योंकि जवाहरलाल नेहरू की सालगिरह के मौके पर चिल्ड्रंस डे मनाया जाता है। राजस्थान के देवली अनियारा असेंबली हलके में एक आज़ाद उम्मीदवार नरेश मीना की जानिब से गांव के एक पोलिंग स्टेशन पर सब डिविजनल मजिस्ट्रेट यानी एसडीएम अमित चौधरी को मुबैना तौर पर थप्पड़ मारने के बाद एक ज़बरदस्त हंगामा आरई की इत्तला मिली है। अजमेर रेंज के इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस ओम प्रकाश ने कहा है कि इस मामले में 60 लोगों को गिरफ्तार किया गया। ये राजस्थान के टोंक जिले में वाक़ देवली यूनियारा असेंबली हलके के पोलिंग बूथ पर मीना की जानिब से मुबैना तौर पर एसडीएम को थप्पड़ मारने के बाद सामने आया है। ओहदेदार ने बताया कि कल रात सिमरुता गांव में पथराव और आतिशबाजी के वाक़ात हुए, जहां कई गाड़ियों को आग लगा दी गई और तोड़फोड़ मचाई गई। कल देर रात सिमरुता गांव में एक हंगामा, पथराव और आतिशबाजी का वाक़ा पेश आया। एनआरआई असेंबली हलके के ज़मीनी इंतखाबात के आज़ाद उम्मीदवार नरेश मीना को गिरफ्तार करने की कोशिश की, जब इसने पोलिंग के दौरान एसडीएम अमित चौधरी के साथ मुबैना तौर पर झगड़ा किया था। अजमेर रेंज के आईजी ओम प्रकाश ने एएनआई को यह बात बताई। दिल्ली की आम आदमी पार्टी हुकूमत और मरकजी हुकूमत के दरमियान फूट और इल्ज़ाम तराशी का खेल दिल्ली के लोगों के लिए मसाइल पैदा कर रहा है। ये बात कांग्रेस की रहनुमा मुमताज़ पटेल ने आज जुमेरात को एएनआई से बात करते हुए कही है। जब आम आदमी पार्टी हुकूमत दिल्ली में बरसर इख्तियार आई तो वो कहती थी कि वो हरियाणा और पंजाब से आने वाले धुएं का मसला हल करेगी। आम आदमी पार्टी ने कहा था कि अगर पंजाब में आम आदमी पार्टी की हुकूमत बनेगी तो ये मसला भी हल हो जाएगा, लेकिन वो अवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते रहे। मुमताज़ पटेल ने कहा कि जब दिल्ली में कांग्रेस की हुकूमत थी तो सब्जा ज़्यादा था। बुलडोजर राज से परेशान मुल्क के अवाम को उस वक्त एक बड़ी राहत मिली जब सुप्रीम कोर्ट ने इसे गैर कानूनी अमल करार देते हुए ऐसा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की बात कही। सुप्रीम कोर्ट ने वाज़े तौर पर कहा है कि सरकारी अफसरान जज नहीं बन सकते। अदालत उज़्मा ने मुल्क के रहनुमा खतूत जारी करते हुए कहा कि किसी भी जुर्म के मुजरिम या मुलजिम की जायदाद को मुनासिब कानूनी अमल की पैरवी के बगैर तोड़फोड़ करने वाले अफसर को सज़ा दी जाएगी। जस्टिस बी आर गोई और जस्टिस के वी विश्वनाथन की बेंच ने पनाह के हक़ को आइन के आर्टिकल 21 के तहत बुनियादी हक़ का एक पहलू करार दिया और कहा कि किसी मुलजिम या किसी जुर्म के मुजरिम की रिहायशी या तिजारती जायदाद को मुनासिब कानूनी कार्रवाई के बगैर इस पर बुलडोज़र नहीं चलाया जा सकता। सरकारी अफसरान की जानिब से इस तरह की मनमानी और जाबराना कार्रवाई के खिलाफ तफसीली रहनुमा खतूत जारी करते हुए बेंच ने कहा कि अहलकारों की जानिब से बुलडोज़र कार्रवाई करना मुतवाज़ी ताकत के बुनियादी उसूल की खिलाफ वर्जी होगी, जिसके तहत अदलिया को ऐसे मामलात पर फैसला करने का इख्तियार सौंपा गया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि शहरियों की जान, आज़ादी और इमलाक को मनमाने तरीके से छीना नहीं जा सकता। अमन व अमान बरकरार रखना और शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत की जिम्मेदारी है। जुर्म साबित होने तक मुलजिम की बेगुनाही तस्वुर करने के उसूल पर जोर देते हुए अदालत ने कहा कि मुजरिमों को मनमानी की गई किसी भी कार्रवाई के खिलाफ कानून के तहत भी तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। बेंच ने कहा कि ख़वातीन, बच्चों और बूढ़ों को इस तरह बेघर होते देखना कोई खुशगवार मंजर नहीं है। बीजेपी लीडर और मुल्क के वज़ीर दाखिला अमित शाह ने एक बार फिर पोलराइजेशन की सियासत करते हुए कहा कि हम किसी कीमत पर मुसलमानों को रिजर्वेशन नहीं लेने देंगे। उन्होंने सिर्फ इतने ही पर इक्तफा नहीं किया, बल्कि कांग्रेस को मुसलमानों का हमदर्द बताने की कोशिश करते हुए कहा कि राहुल की चौथी पीढ़ी भी SC, ST और OBC का रिजर्वेशन काट कर मुसलमानों को नहीं दे सकती। वज़ीर दाखिला ने कहा कि चौंगे मुल्क के आइन में मजहब की बुनियाद पर रिजर्वेशन का कोई बंदोबस्त नहीं है, इसलिए हम मुसलमानों या अक़लियतों को रिजर्वेशन देने की इजाज़त नहीं देंगे। अमित शाह ने कहा कि हमारे दौरे हुकूमत के इख्तिताम से पहले ही हमने मुंबई में मौजूद तमाम बांग्लादेशियों और रोहिंग्या वासियों को निकालने का फैसला कर लिया है। गैर सरकारी तंजीम मूवमेंट फॉर ह्यूमन वेलफेयर की जानिब से आज़ाद मैदान के करीब वाक़े मुंबई पत्रकार संघ में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़िद की गई। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मारूफ आलिम दीन मौलाना सज्जाद नोमानी ने महाराष्ट्र असेंबली इंतखाबात में इन उम्मीदवारों की हिमायत करने का ऐलान किया जिन्हें इनकी राय में वोट देना चाहिए। इनमें महाराष्ट्र की कुल 288 असेंबली सीटों में से
70 सीटों पर महाविकास अघाड़ी के उम्मीदवारों और दीगर सीटों पर मुख्तलिफ उम्मीदवारों की हिमायत की गई। मौलाना सज्जाद नोमानी ने पहले अंग्रेजी और इसके बाद उर्दू में खिताब किया। अपने खिताब के दौरान उम्मीदवारों की हिमायत का ऐलान करने की वजह बताते हुए उन्होंने कहा कि मुल्क के मौजूदा सूरत-ए-हाल को देखते हुए महाराष्ट्र असेंबली के मौजूदा इंतखाबात बहुत गैर मामूली हैसियत के हामिल हो चुके हैं, क्योंकि इन नताइज के असरात न सिर्फ रियासत बल्कि पूरे मुल्क के मुस्तकबिल पर मरतब होने वाले हैं। उन्होंने कहा कि हमने गुज़िश्ता एक माह में मुल्क और महाराष्ट्र के मुमताज़ तरीन कायदीन और दानिश्वरों जो अलग अलग कम्युनिटी के लीडर हैं और मुख्तलिफ समाजी इकाइयों से ताल्लुक़ रखते हैं, इनसे मशवरा किया। हमने अपनी टीमों को रियासत के मुख्तलिफ असेंबली हलकों में भेजकर और बहुत गहरे गौर व खौस के बाद मुल्क की सालिमियत, इत्तेहाद और खुसूसन हमारे मुल्क के आइन के तहफ़्फ़ुज़ को मद्देनज़र रखते हुए एक राय कायम की है, जो मीडिया के ज़रिए महाराष्ट्र के वोटरों की खिदमत में पेश की जा रही है। जम्मू कश्मीर में सियासी हालात के तब्दील होने और नई हुकूमत की तश्कील के बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस के हौसले काफ़ी बुलंद है। इसी वजह से जम्मू कश्मीर के अवाम ने रियासती दर्जे की बहाली के मुतालबे में शिद्दत पैदा कर दी। अवाम के इसी जज्बात की तर्जुमानी करते हुए नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि 5 अगस्त 2019 के फैसले को यहाँ के लोगों ने तस्लीम ही नहीं किया है, लिहाजा मरकज़ी हुकूमत को जल्द अज जल्द रियासत की बहाली का फैसला करना चाहिए। उन्होंने कहा कि अवाम के मुश्किलात का अजाला करने की खातिर नेशनल कॉन्फ्रेंस अपने वादे पर कारबंद है। झारखंड असेंबली इंतखाबात के पहले मरहले में 43 सीटों पर पुरअमन माहौल में 65% से ज़ायद वोटिंग हुई है। इसके साथ ही दीगर 10 रियासतों राजस्थान, मगरबी बंगाल, आसाम, बिहार, छत्तीसगढ़, गुजरात, कर्नाटक, केरला, मध्य प्रदेश और मेघालय में 33 खाली असेंबली सीटों और केरला की वायनाड लोकसभा सीट के लिए ज़मीनी इंतखाबात भी मुकम्मिल हो गए हैं। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक 81 रुकनी झारखंड असेंबली के पहले मरहले में 43 असेंबली हलकों और दीगर रियासतों में ज़मीनी इंतखाबात के लिए सख्त हिफाजती इंतजाम के दरमियान सुबह 7 बजे वोटिंग शुरू हुई और शाम 5 बजे ख़त्म की गई। कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक झारखंड में पहले मरहले में 65% वोटरों ने अपने हक रायदही का इस्तेमाल किया। इसी दौरान केरला में वायनाड लोकसभा सीट के ज़मीनी इंतखाब में शाम 5 बजे तक 60% वोटिंग हुई है। वहां पोलिंग मराकिज़ पर तवील कतारें देखी गई। इस दौरान कहीं से कोई नाखुशगवार इत्तला सामने नहीं आई है। समाजवादी पार्टी सदर अखिलेश यादव ने बुलडोजर इंसाफ केस में सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम करते हुए कहा कि अब बुलडोजर गैरेज में रहेगा। उन्होंने उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ हुकूमत पर तंज करते हुए ये बात कही। कानपुर में सिस्मो हल्के में एक रैली से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि आपको मालूम होना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है। उसने बुलडोजर के खिलाफ तबसरा किया है, जो इस हुकूमत की अलामत बन गया था। इस फैसले पर मैं सुप्रीम कोर्ट का शुक्रिया अदा करता हूँ। अखिलेश यादव ने कहा कि ऐसे लोगों से क्या तौक़ी की जा सकती है जो लोगों के घर तोड़ते हैं। अब इनका बुलडोजर गैराज में रहेगा और किसी गरीब का मकान तोड़ा नहीं जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के तारीखी फैसले का खैर मकदम करते हुए जमीयतुल उलमाहिन के सदर मौलाना अरशद मदनी ने कहा कि हमारे लिए आज का दिन बड़ी खुशी और इत्मीनान का है कि जमीयतुल उलमाहिन की कानूनी जद्दोजहद कामयाब हुई और गरीब व मजलूमों, ख्वाह हिंदू हों या मुसलमान, इनको सुप्रीम कोर्ट से इंसाफ मिल गया। उन्होंने कहा कि मज़ीद खुशी की बात यह है कि इस ताल्लुक़ से हम जो कुछ अपने बयानात में कहते रहे हैं, अदालत ने अपने फैसले से इन तमाम बातों की तस्दीक कर दी। अदालत ने बुलडोज़र चलाकर किसी के घर तोड़ने को जुर्म करार दिया और यह भी कहा कि सरकारें जज नहीं बन सकती, कानूनी और गैर कानूनी होने का तयन अदलिया ही करेगी। उन्होंने कहा कि जब से बुलडोज़र कार्रवाई शुरू हुई है, हम ये बात भी कहते आए हैं कि अगर कोई शख्स जुर्म करता है तो इसकी सज़ा इसके घर वालों को नहीं दी जा सकती। अदालत ने यह बात भी अपने फैसले में कही है। मौलाना मदनी ने कहा कि बुलडोज़र कार्रवाई न सिर्फ एक गैर इंसानी अमल है, बल्कि यह अदलिया और कानून दोनों की तौहीन के मुतरादिफ है। उत्तर प्रदेश में असेंबली की 9 सीटों पर ज़मीनी इंतखाबात हो रहे हैं, मगर सियासी हालात से ऐसा लग रहा है कि जैसे 2027 का असेंबली इलेक्शन हो रहा है। वज़ीर आला उत्तर प्रदेश योगी आदित्यनाथ के बटेंगे तो कटेंगे के बयान के बाद उत्तर प्रदेश में पोस्टरबाजी की जो जंग शुरू हुई है, वो अभी तक थमने का नाम नहीं ले रही है। बीजेपी और समाजवादी पार्टी के कारकुनों की जानिब से पोस्टर और होर्डिंग्स के जरिए एक दूसरे पर हमले किए जा रहे हैं। ताज़ा मामले में लखनऊ में बीजेपी के दफ्तर के सामने एक मुतनाज़ा होर्डिंग लगाई गई है, जिसमें समाजवादी पार्टी के लीडरान की तस्वीर के साथ हम जीतेंगे तो लूटेंगे लिखा गया है। इस पोस्टर के जवाब में समाजवादी पार्टी ने बीजेपी को अपने गिरेबान में झांकने की नसीहत दी है। प्यू रिसर्च सेंटर ने मजहब के हवाले से एक आदादशुमार जारी किया है। प्यू रिसर्च सेंटर के द फ्यूचर ऑफ वर्ल्ड रिलीजन्स यानी आलमी मज़ाहिब का मुस्तकबिल ने अपनी तहकीक में इस बात का अंदाज़ा लगाया है कि साल 2050 तक इस्लाम दुनिया का सबसे ज़्यादा पैरवी करने वाला मजहब बन जाएगा।
حالانکہ پیو کے اعداد و شمار کے مطابق دنیا کا ایک ایسا خطہ بھی ہے جہاں مسلمانوں کی آبادی میں تقریباً 9% کی کمی آ جائے گی۔ ان خطوں میں مسلمانوں کی آبادی کم ہوگی، ان میں سے ایک ہے ایشیا پیسیفک۔ یہاں سال 2010 میں مسلمانوں کی آبادی 8.5% تھی، جو سال 2050 تک گھٹ کر 7.5% تک ہونے کی امید ہے۔ دوسری جانب یورپ میں بھی سال 2050 تک مسلمانوں کی آبادی میں کمی دیکھی جا سکتی ہے۔ سال 2050 میں یورپ میں مسلم آبادی 2.5% تک رہنے کی امید ہے، جو سال 2010 میں 7% ہی تھی۔ پیو ریسرچ کی نئی تحقیق کے مطابق ہندو مذہب 2050 تک آبادی کے لحاظ سے دنیا کا تیسرا سب سے بڑا مذہب بن جائے گا۔ ملت کی فلاح و بہبود ہمیشہ روزنامہ سیاست کی اولین ترجیح رہی ہے۔ ایڈیٹر سیاست جناب زاہد علی خان کی سرپرستی میں سیاست ملت فنڈ کی جانب سے اقلیتوں کے معاشی طور پر کمزور طبقات کی تعلیمی اور معاشی ترقی کے لیے جاری غیر معمولی خدمات کو مزید توسیع دینے کے لیے رکن قانون ساز کونسل جناب عامر علی خان نے اپنی تنخواہ کے 20 لاکھ روپے کی رقم ملت فنڈ میں بطور عطیہ حوالے کی ہے۔ جناب عامر علی خان نے جنوری 2024 میں رکن قانون ساز کونسل کے طور پر نامزدگی کے بعد اعلان کیا تھا کہ وہ اپنی تنخواہ فلاحی سرگرمیوں کے سلسلے میں ملت فنڈ میں بطور عطیہ پیش کریں گے۔ جناب عامر علی خان نے اپنی تنخواہ کی اب تک کی مجموعی رقم 20 لاکھ روپے کا چیک جناب زاہد علی خان ایڈیٹر سیاست کے حوالے کیا، ملت فنڈ کی فلاحی سرگرمیوں میں خرچ کرنے کی خواہش کی۔ روزنامہ سیاست ملک میں مظلوم مسلمانوں کی مدد کا طویل ریکارڈ رکھتا ہے۔ ہندوستان کے کسی بھی حصے میں فسادات کے ذریعے اقلیتوں کو نشانہ بنایا جائے یا پھر آفات سماوی کے سبب بھاری تباہی ہو، ہر دو صورتوں میں روزنامہ سیاست نے کروڑوں روپے ریلیف فنڈ کے ذریعے متاثرہ خاندانوں کی مدد کی۔ گجرات فسادات، ممبئی فسادات اور کشمیر میں زلزلے سے ہوئی تباہی کے موقع پر روزنامہ سیاست نے غیر معمولی امدادی کام انجام دیے، جس کی نہ صرف عوام بلکہ سول سوسائٹی نے ستائش کی۔ جناب عامر علی خان رکن قانون ساز کونسل نے تلنگانہ کے تقریباً تمام اضلاع کا دورہ کرتے ہوئے مسلمانوں کی تعلیمی، معاشی، سماجی اور سیاسی پسماندگی کا جائزہ لیا۔ انہوں نے عہد کیا کہ وہ نہ صرف حکومت بلکہ ملت فنڈ کے ذریعے مسلمانوں کی تعلیمی ترقی اور انہیں روزگار کے موقع فراہم کرنے میں کوئی کسر باقی نہیں رکھیں گے۔ شہر حیدرآباد میں دوبارہ ہیڈرا کی انہدامی کارروائیوں کے آغاز اور کمشنر ہیڈرا اے وی رنگاناتھ کے بدکما کنٹے کے معائنے نے شہریوں میں دوبارہ تشویش پیدا کر دی ہے۔ ہیڈرا نے شہر کے نواحی علاقے ناگارم میں کیے گئے قبضہ جات کو برخاست کرنے کے لیے بڑے پیمانے پر انہدامی کارروائی کی۔ کمشنر ہیڈرا اے وی رنگاناتھ نے امبرپیٹ میں بدکما کنٹے کے علاقے کا دورہ کرتے ہوئے موصول ہوئی شکایتوں سے متعلق جائزہ لیا۔ کمشنر ہیڈرا اے وی رنگاناتھ کے دورے کے دوران بدکما کنٹے کے قریب جوار میں موجود آبادیوں میں بڑے پیمانے پر پولیس بندوبست کیے جانے کے سبب مکینوں میں خوف و ہراس کا عالم پیدا ہو گیا تھا، لیکن اے وی رنگاناتھ نے مکینوں سے بات چیت کرتے ہوئے انہیں اس بات کا تیقن دیا کہ بدکما کنٹے کے تحفظ کے لیے ہیڈرا کی جانب سے اقدامات ضرور کیے جائیں گے، لیکن اس مقصد کے حصول کے لیے مکانوں کو منہدم نہیں کیا جائے گا، بلکہ بدکما کنٹے کے قریب موجود 5 ایکڑ اراضی کا استعمال کرتے ہوئے اس کنٹے کو محفوظ کیا جائے گا اور بدکما کنٹے تک پہنچنے والے پانی کے راستوں کو صاف کرنے کے اقدامات کیے جائیں گے تاکہ اس تالاب کو برقرار رکھا جا سکے۔ گریجویشن کورسز کو روزگار سے مربوط کرنے کے سلسلے میں کیے جانے والے اقدامات کے تحت تلنگانہ محکمہ اعلیٰ تعلیم کی جانب سے بڑے پیمانے پر بی اے، بی ایس سی اور بی کام کورسز کے تعلیمی نصاب میں بڑے پیمانے پر تبدیلی لانے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ تعلیم اور صنعت کے درمیان موجود فاصلے کو کم کرنے کے لیے تلنگانہ کونسل برائے اعلیٰ تعلیمات کی جانب سے پیش کی گئی اس تجویز پر جلدی عمل آوری کے اقدامات کیے جائیں گے اور آئندہ تعلیمی سال کے آغاز پر حکومت تلنگانہ کی جانب سے گریجویشن کورسز کے لیے تبدیل شدہ نصاب پیش کیا جائے گا۔ پروفیسر بالا کشتا ریڈی نے بتایا کہ ریاستی حکومت کی جانب سے تعلیم اور صنعتوں کے درمیان پائے جانے والے فاصلے کو کم کرنے کے سلسلے میں تیار کیے جانے والے منصوبے کو نظر میں رکھتے ہوئے کیے گئے اس فیصلے پر آئندہ تعلیمی سال سے عمل آوری کو یقینی بنانے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ صنعتی اداروں کی ضرورتوں اور انہیں درکار صلاحیتوں کو نظر میں رکھتے ہوئے تیار کیے جانے والے تعلیمی نصاب کی تیاری کے سلسلے میں مشاورت کا آغاز کیا جا چکا ہے اور طلباء میں تعلیم کے ساتھ ساتھ ہنر پیدا کرنے کے اقدامات کے ذریعے انہیں صنعتی اداروں میں روزگار کے موقع فراہم کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ ذرائع کے مطابق بی اے، بی ایس سی اور بی کام کورسز کے لیے دیگر پروفیشنل کورسز کی طرح انٹرنشپس روشناس کرواتے ہوئے اسے لازمی قرار دیا جائے گا اور اس طرح صنعتی اداروں اور تعلیمی اداروں کے درمیان موجود دوریوں کو ختم کرتے ہوئے طلباء کو موقع فراہم کیے جائیں گے۔ شہر حیدرآباد کے قبرستانوں میں غیر قانونی سرگرمیوں کی آئے دن خبریں میڈیا میں وائرل ہو رہی ہے۔ غیر سماجی عناصر قبرستانوں کو اپنی سرگرمیوں کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ چنچل گوڑا اور اطراف کے علاقوں میں قبرستانوں میں غیر قانونی سرگرمیوں کی اطلاع ملنے پر ٹاسک فورس نے سلطان دائرہ قبرستان میں کارروائی کرتے ہوئے کئی افراد کو حراست میں لے لیا جو شراب نوشی اور گانجا پینے میں مصروف تھے۔ گزشتہ رات یہ کارروائی انجام دی گئی۔
زیر حراست افراد میں طالب علم چندو اور لیبر محمد صادق شامل ہیں۔ محمد حفیظ، محمد یوسف، عمران بن عالم اور محمد حمید کو شراب نوشی پر گرفتار کیا گیا۔ گرفتار شدگان کو مادنا پیٹ پولیس کے حوالے کر دیا۔ ایڈیشنل ڈی سی پی اے سرینیواس راؤ اور انسپکٹر کے این پرساد ورما کی نگرانی میں یہ مہم شروع کی گئی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ قبرستانوں کے علاوہ ڈبل پورہ اوور برج روڈ اور چنچل گوڑہ جیل کے اطراف کے علاقوں میں کھڑی ہوئی خانگی بسوں میں اس طرح کی سرگرمیاں جاری ہے۔ بسوں کو ہٹائے جانے سے علاقے میں ٹریفک کے مسائل کم ہوں گے اور غیر سماجی عناصر کی سرگرمیوں پر نظر رکھی جا سکے گی۔ گزشتہ دنوں پرانے شہر کے دائرہ میر مومن میں مقامی رکن اسمبلی نے پولیس کی مدد سے اچانک معائنہ کیا، جہاں کالے جادو میں استعمال کی جانے والی اشیاء پائی گئی، جس سے معلوم ہوا ہے کہ قبرستانوں کو کالے جادو کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، سب پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔ پرانے شہر حیدرآباد کے رین بازار پولیس نے خاندان کے خلاف جھوٹ اور دھوکے کے علاوہ فرضی خبریں پھیلاتے ہوئے رقمی مطالبہ کرنے والے فری لانس جرنلسٹ کو گرفتار کر لیا، جو پہلے بھی ایسے مقدمات میں ملوث تھا۔ پاک میڈیا ہاؤس کے نام سے اپنے فیس بک اکاؤنٹ کے ذریعے معزز شہریوں کے خلاف جھوٹی اطلاعات کو پھیلانا اس کی عادت بن گئی ہے۔ رین بازار پولیس نے 1 لاکھ روپے کا مطالبہ کرتے ہوئے خاندان کو ہراساں کرنے والے فری لانس جرنلسٹ تنویر احمد خواجہ کو گرفتار کر لیا۔ کوٹھی کے علاقے میں واقع ایک لاج میں کارروائی کی گئی۔ تنویر احمد خواجہ پہلے شکایت گزار شخص کے خاندان کے خلاف جھوٹی اطلاعات کو فیس بک پر پیش کر رہا تھا، جس سے اس کے خاندان کی بدنامی اور رسوائی ہو رہی تھی۔ تنویر کے خلاف محمد عبداللطیف نامی شخص نے پولیس میں شکایت کی تھی۔ تنویر نے فیس بک سے مواد ہٹانے کے لیے 1 لاکھ روپے کا مطالبہ کیا۔ بات چیت کے بعد سودا طے ہوا اور کوٹھی کی ایک لاج میں دونوں جمع ہوئے۔ پولیس نے عین وقت پر پہنچ کر تنویر احمد کو گرفتار کر لیا اور 70,000 روپے ضبط کر لیے۔ اس کے خلاف سائبر کرائم میں 3 اور ہمایوں نگر پولیس اسٹیشن میں پہلے سے مقدمات درج ہیں۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین اور رکن پارلیمنٹ حیدرآباد اسد الدین اویسی نے حکومتوں کی جانب سے بلڈوزر کارروائیوں پر سپریم کورٹ کے فیصلے کو خوش آئند اور راحت کا موجب قرار دیا۔ اسد الدین اویسی صدر مجلس نے آج سپریم کورٹ کی جانب سے بلڈوزر کارروائیوں پر فیصلے پر سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر اپنے پوسٹ میں ان خیالات کا اظہار کیا۔ اویسی نے کہا کہ سپریم کورٹ نے بلڈوزر کارروائیوں پر جو فیصلہ سنایا ہے، اس کا سب سے اہم حصہ اس کی فصاحت و بلاغت میں اور سب کو آسانی سے سمجھ میں آنے والی بات میں نہیں ہے، بلکہ قابل نفاذ رہنما خطوط میں ہے۔ صدر مجلس نے امید ظاہر کی کہ اس فیصلے کی بنیاد پر ریاستی حکومتوں کو مسلمانوں اور دیگر پسماندہ گروپوں کو اجتماعی طور پر سزا دینے سے روکنے کے اقدامات کیے جائیں گے۔ اویسی نے کہا کہ یہ بھی ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ وزیراعظم نریندر مودی اور سبھی نے بلڈوزر راج کی کارروائیوں پر خاموشی اختیار کی ہے، جو اس کی ستائش کے مترادف ہے۔ صدر مجلس نے کہا کہ سپریم کورٹ نے آج بلڈوزر کارروائیوں کے عمل کو لاقانونیت کے امور قرار دیا ہے۔ صدر جمہوریہ ہند دروپدی مرمو 21 نومبر کو 2 روزہ دورہ حیدرآباد پر آ رہی ہے۔ چیف سیکرٹری شانتی کماری نے صدر جمہوریہ کے دورے کے پیش نظر سینئر عہدیداروں کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کیا۔ انہوں نے عہدیداروں کو طریقہ کار کے مطابق مناسب انتظامات کرنے کی ہدایت دی۔ محکمہ پولیس سے سیکورٹی، مناسب ٹریفک اور بندوبست انتظامات کے لیے کہا گیا ہے۔ چیف سیکرٹری نے کہا ہے کہ صدر جمہوریہ کے دورے کے تمام مقامات پر مناسب تعداد میں فائر انجنوں کا درکار اسٹاف کے ساتھ انتظام کیا جانا چاہیے۔ محکمہ صحت کو اہل ڈاکٹرز کے ساتھ خدمات دستیاب رکھنے کی بھی ہدایت دی گئی۔ میئر حیدرآباد جی وجے لکشمی نے لکڑی کا پل پر واقع مغل ریسٹورنٹ اور ماساب ٹینک میں واقع ڈائن ہل ہوٹل کا اچانک معائنہ کیا اور ہوٹل کے کچن میں جاری پکوان، غذائی اور خوردونوش اشیاء کا جائزہ لیا۔ انہوں نے مالکان ہوٹل کو ہدایت دی کہ وہ ہوٹل اور کچن میں صاف صفائی کا خاص خیال رکھیں اور غذائی اشیاء کے پکوان میں معیاری اشیاء کا استعمال کریں۔ کچن کی صاف صفائی میں لاپرواہی اور غذائی پکوان میں ملاوٹ شدہ اشیاء کے استعمال پر سخت کارروائی کا انتباہ دیا۔ معائنے کے دوران پتہ چلا کہ پکی ہوئی اشیاء اور خوردونوش اشیاء فریج میں رکھ کر دوبارہ گرم کر کے گاہکوں کو پیش کیا جا رہا ہے۔ حیدرآباد نے انتباہ دیا کہ ہوٹلوں کے معائنے کا سلسلہ جاری رہے گا اور غیر محفوظ اور ملاوٹ شدہ اشیاء کے استعمال کرنے والی ہوٹلوں کو بند کرنے میں کوئی ہچکچاہٹ محسوس نہیں کی جائے گی۔ ٹریڈ لائسنس اور فوڈ لائسنس کے بغیر چلائی جانے والی ہوٹلوں کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی۔ عوام مریض کے لیے ابتدائی طبی مدد کے متعلق عذرا پبلک اسکول آصف نگر میں شعور بیداری پروگرام BLX ورکشاپ کے نام سے منعقد کیا گیا۔ چیئرمین عالی جناب محمد ولی اللہ صاحب کی زیر سرپرستی ڈائریکٹر گروپ آف اسکولز ڈاکٹر شہباز مرزا اور ڈاکٹر فائزہ ولی اللہ نے BLS ورکشاپ منعقد کیا۔ اس پروگرام میں انکورا ہاسپٹل بنجارہ ہلز کی ڈاکٹر کی ٹیم نے شرکت کی اور پریکٹیکلی طور پر ٹیچرز و طلباء کو ابتدائی طبی امداد کے متعلق سمجھایا اور ٹریننگ دی۔ پرنسپل محترمہ ممتاز جہاں نے ڈاکٹرز ٹیم کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر وائس پرنسپل محترمہ فرزانہ صاحبہ بھی موجود تھی۔